अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 26 जुलाई 2026 और दिन है इतवार का। जिस खदशे का इजहार किया जा रहा था बिल आखिर वही कुछ हो गया है। जी हाँ, बैनुल अक़वामी माहिरीन इस खदशे का इजहार कर रहे थे कि ईरान, अमरीका और इसराइल के दरमियान ये जो हालिया जंग है बिल आखिर इस नतीजे पे इख्तिताम पजीर होगी कि गल्फ़ के मुस्लिम ममालिक आपस में लड़ पड़ेंगे, और अब वही कुछ हुआ है। ये तफसील आज की इस वीडियो में, और इसके अलावा अगर वक्त बचता है तो एक दो मज़ीद तफसीलात भी आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी है। सबसे पहले 3 मुस्लिम ममालिक ने ईरान पे हमला कर दिया है। जी हाँ, ये जो इंकशाफ है ये किसी और ने नहीं बल्कि एक मारूफ क्रेडिबल जो न्यूज़ देते रहते हैं वॉल स्ट्रीट जर्नल, उन्होंने ये इंकशाफ किया है और कहा है कि गुज़श्ता रात कुवैत, बहरीन और मुत्तहिदा अरब अमारात ने ईरान के ऊपर फ़िज़ाई अटैक्स किए हैं। अब ये ख़बर वो वॉल स्ट्रीट जर्नल के बकौल के बड़े ज़िम्मेदारी के साथ हम दे रहे हैं। और फिर इस ख़बर में ये भी मज़ीद बताया गया कि कुवैत और बहरीन का इसमें मरकज़ी किरदार था, यानी ये जो फ़िज़ाई अटैक्स थे, जबकि मुत्तहिदा अरब अमारात ने मकामात की लोकेशन की, फ़ौजी तनसीबात की बाकायदा उनको जो है ट्रेस आउट करके दिए और उसकी इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन कुवैत और बहरीन के साथ शेयर की है। और किसी हद तक फ़िज़ाई कार्रवाई में भी मुत्तहिदा अरब अमारात ने हिस्सा लिया है। मज़ीद तफसील बताते हुए वॉल स्ट्रीट जर्नल का ये कहना है कि इस हमलों में ये जो इनके ड्रोन्स और मिज़ाइल साइट्स हैं उनको अटैक किया गया है, और साथ ही साथ मुख्तलिफ़ फ़ौजी तनसीबात को भी निशाना बनाया गया है। अब ये ख़बर अगर दुरुस्त साबित होती है और मज़ीद किसी और मुस्तनद ज़रिए से इसकी तस्दीक होती है तो यकीनन ये बहुत ज़्यादा तशवीशनाक है और आने वाले दिनों में इसके असरात नज़र आएंगे, क्योंकि ईरान रिटेलिएट करेगा इन हमलों के रद्द-ए-अमल में। ज़ाहिर है ईरान ने तो पहले भी कुवैत और बहरीन के ऊपर, कुवैत, बहरीन और उर्दन के ऊपर सबसे ज़्यादा अटैक किए हैं, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। और इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि कुवैत, बहरीन और मुत्तहिदा अरब अमारात ने जो ना सब्र का भी, बर्दाश्त का भी मुजाहरा किया है, लेकिन उनकी गलती भी तो है, क्योंकि वहाँ पे उन्होंने अमरीकी एयर बेसेस जो वहाँ पे मौजूद हैं वहीं से ईरान पे अटैक होते हैं ना। और ईरान का मौक़िफ़ भी यही है कि हमने कुवैत और बहरीन और मुत्तहिदा अरब अमारात और कतर के आम सिविलियन मकामात को कभी निशाना नहीं बनाया, बल्कि जहाँ पे अमरीकी एयर बेसेस हैं और जहाँ से हमारे ऊपर अटैक होते हैं तो हम इसलिए उनके ऊपर अटैक कर रहे हैं। तो बहरहाल दोनों तरफ अपने अपने दलाइल होते हैं ना, और हमारा काम है कि दोनों फरीकैन का मौक़िफ़ जो है वो आपके सामने पेश किया जाए। ये एक बुनियादी सहाफ़ती हमारी ज़िम्मेदारी है। अब आगे बढ़ें। इससे भी सूरत हाल जो तशवीशनाक है वो ये है कि ये जो हमले हुए हैं 3, उसके फ़ौरन बाद ये ख़बर आती है कि डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइली वज़ीर आज़म को वाशिंगटन तलब कर लिया है, हंगामी तौर पे एमरजेंसी में तलब कर लिया, और उसके साथ अब मुलाकात भी होगी। इसके अलावा आपको मालूम है ये भी एक तशवीशनाक ख़बर है कि सऊदी अरब ने अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर जो यमन के हौसी हैं, यमन के उनके फ़ौजी ठिकानों को निशाना बनाया है और उनके ऊपर बड़े शिद्दत के साथ हमले किए गए हैं। और उसके बदले में फिर यमन के हौसियों ने बाकायदा एक वीडियो जारी की है, और उस वीडियो में ये बताया है सऊदी अरब के ऑयल एसेट्स, गैस एसेट्स, ऑयल रिफाइनरीज और इसके अलावा फ़ौजी तनसीबात, वहाँ पर मौजूद अमरीकी एयर बेसेस, ये तमाम तर उस वीडियो में दिखाया
بجائے گئے ہیں اور ساتھ ساتھ پھر بتایا گیا ہے کہ یہ جو ہم نے بتایا ہے ویڈیو میں، اب ہم ان مقامات کو فردن فردن اٹیک کرنے والے ہیں۔ ہم نے سعودی عرب کے اس حملے کا بدلہ ضرور لینا ہے۔ تو یہ صورتحال مزید پھر اس قسم کے بیانات اور اس قسم کے جو اٹیکس ہوتے ہیں اس سے یقیناً مزید تشویشناک ہو جاتی ہے۔ اب گزشتہ 24 گھنٹوں سے ایران اور امریکہ کے درمیان کوئی جنگ نہیں ہو رہی، وقتی طور پہ رک گئی ہے، اور اس سے گزشتہ والی ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ عمان اور قطر نے ہائی لیول ڈیلیگیشنز بھیجے ہیں، تہران میں موجود ہیں اور ان سے کنونس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ جنگ پورے خطے میں پھیل رہی ہے، کچھ ریسٹرین کا مظاہرہ کریں اور مذاکرات کی ٹیبل پہ آ جائیں۔ تو شاید ڈپلومیسی کو اس جنگ کے درمیان ایک موقع دینے کی کوشش کی گئی ہے۔ اس کا آؤٹ کم اور حتمی نتیجہ کیا نکلتا ہے یہ تو 1-2 دنوں میں مزید کلیئر ہو جائے گا۔ تو گزشتہ 13 دنوں میں ایسا پہلی بار یہ گزشتہ 24 گھنٹوں سے ہو رہا ہے کہ امریکہ ایران کے اوپر اور ایران امریکہ کے اوپر اٹیک نہیں کر رہا، لیکن یہ جنگ جیسے کہ میں نے بتایا کہ مزید پھیل رہی ہے کہ کویت، بحرین اور متحدہ عرب امارات ایران کے اوپر فضائی حملہ کرتے ہیں اور سعودی عرب یمن کے حوثیوں کو ٹھکانوں کو نشانہ بناتے ہیں۔ یمن کے حوثی باقاعدہ ایک ویڈیو جاری کر کے دھمکی آمیز پیغام دیتے ہیں اور اسرائیل کے وزیر اعظم کو واشنگٹن بلایا جاتا ہے۔ تو ایک کمپلیکس صورتحال ہے، کسی کو یعنی کہ کوئی حتمی طور پہ کوئی پریڈکٹ نہیں کر سکتا کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا۔ ظاہر ہے بہت سارے عالمی جریدوں کی، انٹرنیشنل کریڈیبل عالمی جریدے جو ہیں ان کی رپورٹس بھی اس حوالے سے مکمل طور پہ غلط ثابت ہو چکی ہیں۔ تو یہ کچھ صورتحال تھی جو میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ اب مزید جو ہے اس حوالے سے پیش رفتیں ہو رہی ہیں۔ 24 جولائی کو آپ کے علم میں ہے کہ امریکہ نے بھی ایران کے 2 آئل بردار جہازوں کو ٹارگٹ کیا اور وہ خبر اب سامنے آ رہی ہے۔ امریکہ اس کی تصدیق کر رہا ہے کہ یہ جو 2 ایران کے بحری آئل بردار جہاز تھے ان کو 3 دفعہ وارننگ شاٹس ان کو دیے گئے، لیکن وہ ہماری ناکہ بندی کو مسلسل توڑ کر جا رہے تھے۔ اور ایک اور خبر سنتے جائیں، یمن کے حوثیوں نے یہ اعلان کر دیا ہے، باقاعدہ اعلان کر دیا ہے کہ سعودی عرب کے جو آئل بردار ٹینکرز ہیں، جہاز ہیں، جو بھی کچھ ہے، ہم اس کی ناکہ بندی کر رہے ہیں، ان کو باب المندب سے نہیں گزرنے دیں گے۔ سعودی عرب سے یہ جہاز جس ملک کی طرف بھی جائیں گے ہم ان کو باب المندب سے گزرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ اب اس اعلان سے سب سے زیادہ جو متاثر ہوگا وہ یقیناً پاکستان ہوگا، کیونکہ اب نئے ہرمز بند ہونے کے بعد پاکستان کے لیے جو تیل سپلائی تھی، تیل سپلائی لائن جو تھی وہ باب المندب ہے۔ اس لیے پاکستان نے بھی یہ اعلان کیا ہے کہ پاکستانی پرچم بردار جہاز کو اگر ٹارگٹ کیا جاتا ہے تو یمن کے حوثیوں کے خلاف پاکستان بھی میدان میں اتر جائے گا اور اپنی بحریہ کو، اپنی نیوی کو روانہ کر دے گا، اور کچھ تو ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید روانہ کر بھی چکے ہیں۔ تو اس سے صورتحال کی سنگینی کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک کچڑی بن گئی ہے۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ عمان اور قطر نے دوبارہ جو ہے نا سفارتکاری کو موقع دینے کو کوشش کی ہے اور ان کے وفود تہران کے اندر موجود ہیں، مذاکراتی دور جاری ہیں۔ اس لیے 24-25 گھنٹوں سے کوئی اٹیک ایران اور امریکہ کے درمیان باہم نہیں ہوئے ہیں۔ لیکن یہ جو 3 ممالک نے ایران کے اوپر حملہ کیا ہے، میں اگر اس کو یہ کہوں تو یہ غلط نہیں ہوگا کہ امریکہ اور اسرائیل جو کچھ چاہتے تھے وہ اس میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ وہ یہی چاہتے تھے کہ مسلم ممالک آپس میں لڑ جائیں، اور یہ ان کی یقیناً ایک کامیاب حکمت عملی تھی۔